बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल-रहमान। नाज़रीन, आज 29 अप्रैल है। पाकिस्तान को बनाना रिपब्लिक ना कहा जाए तो फिर आप लोग बेहतर जानते हैं या आप लोग बता दें कि इस मुल्क को क्या कहा जाए। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब के जो है उनके घर के ऊपर रात को कार्रवाई होती है, और अभी जो हमारे वज़ीर ख़जाना साहब है, हुकूमत के साथ राब्ता हुआ है शाह महमूद कुरैशी का। उन्होंने कहा कि जी हम इस कार्रवाई से बिल्कुल हमें लाताल्लुक़, हमें पता ही नहीं था कि ये कार्रवाई हो रही है। जब ये सारा कुछ हुआ तो हमें पता चला कि ये कार्रवाई किसने करवाई है, कौन है। तो वो कहते हैं कि जी निगरान वज़ीर आला जो थे उनकी तरफ से ये कार्रवाई की गई है। अब निगरान वज़ीर आला साहब मोहसिन नकवी साहब, जिनकी ऑफिशियल अगर टाइमिंग देखी जाए, जो हुकूमत है 90 दिन की हुकूमत है, वो 1 से 2 दिन के अंदर ख़त्म होने वाली है। और अब वो क्या ये कार्रवाइयाँ करवाएंगे, निगरान वज़ीर आला की क्या वैल्यू होती है। फिर इस हवाले से जो पहले ऑडियो लीक्स आ चुकी हैं, अब एक आज नई ऑडियो लीक आ गई, साकिब निसार साहब के बेटे की ऑडियो लीक, जिसमें वो बाकायदा टिकट के हवाले से बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी 1 करोड़ 20 लाख जो है, 1-20 उन्होंने कहा कि जी मैं लूँगा, बात हो चुकी है, मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूँगा। यानी कि वो एक मजाक में बात कर रहे थे। पिछले 6-7 महीने के अंदर प्राइम मिनिस्टर हाउस को बग किया गया हुआ था जी, उसके हवाले से वहाँ से ऑडियो लीक्स आती रही। कोई इमरान खान साहब ने, उनकी जमात ने जाकर सुप्रीम कोर्ट में कहा कि जी आप इसकी इंक्वायरी करवाएं, कोई इंक्वायरी नहीं हुई। पाकिस्तान का एक नामवर जर्नलिस्ट अरशद शरीफ, उसका कत्ल कर दिया जाता है कीनिया में। उसके हवाले से जो कुछ हुआ आपके सामने है, कहाँ तक उस केस की पैरवी हुई। इमरान खान पाकिस्तान का साबिक प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी वफाकी जमात का जो है वो लीडर है। पूरे पाकिस्तान को अगर कोई जमात इस टाइम इस हालात में इकट्ठा रख सकती है तो वो वाहिद पीटीआई है, और उसके लीडर इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला होता है। उस बंदे की आधे घंटे बाद जो है वो वीडियो नेट के ऊपर आ जाती है। फिर उस बंदे को जो है बेल के लिए कहा जाता है, उसका वकील भी आ जाता है। इमरान खान कहता है कि जी इन लोगों को जो है इनके खिलाफ एफआईआर काटी जाए। इमरान खान का मुकदमा ही दर्ज नहीं हो पाता है, प्रेशराइज किया जाता है। उस वक्त का वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही जो कि इमरान खान के सामने जाता है, कहता है जी आप हमें एसएचओ दे दें, मैं तो ये एफआईआर नहीं काट सकता। ये हमारे मुल्क में जी कानून के हालात हैं। ये मुल्क है। और फिर हमारे आज आर्मी चीफ कहते हैं कि जी दुश्मन जो है वो अवाम में और पाक फौज में जो है वो दरार पैदा करने की कोशिश कर रहा है। अब दुश्मन कौन है जी? आज ये जो कार्रवाई हुई है कल रात को, चौधरी परवेज़ इलाही साहब के घर के दरवाजे जो हैं वो तोड़े गए हैं। अभी इसके ऊपर तमाम जो वफाकी हुकूमत की जमातें हैं वो सारी कह रही हैं कि ये गलत हुआ, ये कंडेमेबल है, और ऐसा नहीं होना चाहिए था। फिर कौन है ये जो कार्रवाइयाँ करवा रहा है? कौन है जो दुश्मन है? कौन है जो ये मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ने देना नहीं चाहता? कौन है जो ये चाहता है कि ये इंतशार ऐसे ही फैला रहे, ये लड़ाई की तरफ जाए? कौन है ये जो सारी कार्रवाइयाँ इस टाइम पाकिस्तान में कर रहा है? क्या हमारे जो अदारे हैं वो इतने, उनको नहीं पता चल रहा कि ये कौन करवा रहा है पीछे बैठ के? क्यों नाम नहीं लिया जाता? आधा सच हमेशा क्यों बोला जाता है, या वो सच हमेशा क्यों बोला जाता है जिससे सिर्फ खुद को फ़ायदा हासिल हो रहा है? इमरान खान साहब कहते हैं कि जी मेरे पास बहुत सारे राज है। इस तरह हमारे जितने भी पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, नवाज शरीफ को देख लें, आसिफ जरदारी को देख लें, जितने भी रह चुके हैं, वो कहते हैं कि जी हमारे सीनों में बहुत ज़्यादा राज दफन है। भाई कब वक्त आएगा, कब वो आप राज कौम को बताएंगे, और कितना इस आवाम का तेल निकालना है? 75 साल हो गए हैं। आज इस मुल्क के जो रिजर्व्स हैं वो 4 से 5 अरब डॉलर हैं, और बांग्लादेश जो कि इतना सा मुल्क है, आज उसके रिजर्व जो हैं वो 92 बिलियन यूएस डॉलर्स हैं। पाकिस्तान के सामने बांग्लादेश की क्या वर्थ है? इतना सा मुल्क है, पाकिस्तान की आवाम आपके सामने है। 65% यहाँ नौजवान तबका है, फिर भी यहाँ इस मुल्क में जो है वो एक एक रुपए के लिए लाले पड़े में, 1 अरब डॉलर के लिए IMF जो है वो हमारी नाक से लकीरें निकलवा रहा है। फिर हम कहते हैं कि जी आवाम और जो है दुश्मन अवाम में और पाक फौज में दरार डालने की कोशिश कर रहा है। अबे भाई कब वो दुश्मन सामने आएगा? आवाम को कब पता चलेगा कि कौन क्या करता रहा? आखिर कब तक ये चूरन जो है बेचा जाएगा? अब आज थोड़ी देर पहले जो है ये राब्ता किया गया, शाह महमूद कुरैशी का वज़ीर ख़जाना साहब ने राब्ता किया। उन्होंने कहा कि जी हम इससे बिल्कुल लापता हैं। वो क्या कहते हैं मज़ीद डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ शाहिद खान अब्बासी साहब जो कि पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी अभी थोड़ी देर पहले जो है लाहौर में कन्वेंशन में खिताब किया है। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जी इस टाइम की जितनी भी ये जमातें हैं, जितनी भी पार्लियामेंट में जमातें बैठे हैं, इनमें से 10 बंदे भी ऐसे नहीं हैं जो इस मुल्क को चला सकते हैं। वो भी आपके सामने रखेंगे। मुज़ाकरात क्या होने जा रहे हैं? आज PTI ने बाकायदा ये फैसला करना था कि जी मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। इमरान खान साहब ने भी खिताब किया, उन्होंने क्या कहा है वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। और ये जो हमारा ताल्लुक है
ایسے ہی جڑا رہے۔ اعتزاز احسن صاحب جو ہیں وہ پرویز الہی صاحب کے یہ جو کل رات کو اٹیک کیا گیا گھر کے اوپر، اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ حکومت کو نقصان ہوا ہے، نگران کو بھی نقصان ہوا ہے، اتحادیوں کو نقصان ہوا ہے۔ پرویز الہی کی گرفتاری کے اوپر اعتزاز احسن نے سخت رد عمل دیا، انہوں نے کہا کہ یہ اس طرح کمزور ہو رہے ہیں، یہ ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اسی طرح کا رد عمل اعتزاز احسن صاحب نے جب دیا تھا جب عمران خان کے گھر کے اوپر حملہ کیا، اور تب تو خیر وفاقی حکومت نے مانا تھا، اور محسن نقوی صاحب نے کہا تھا کہ جی ہم تو جو ہے وہ ہمارے پاس آرڈرز تھے اور یہ وہ، بہرحال اب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں، ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، یہ تو جب ہو چکا تو ہمیں پتا چلا کہ جی یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اب سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے ایک لاہور میں کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیاستدانوں میں صلاحیت ہوگی تو ہی مسائل حل کر سکیں گے، مصنوعی لیڈرشپ ملک کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، ملک میں حقیقی لیڈرشپ نہیں ہوگی تو مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہہ دی کہ جی اس طرح ملک میں کوئی لیڈرشپ جو ہے وہ حقیقی نہیں ہے۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ سیاسی دشمنی نفرت میں بدل گئی ہے، ملکی ادارے ایک دوسرے کے سامنے ہیں، جو ملک کے نظام کی بڑی ناکامی ہے، موجودہ نظام ڈیلیور نہیں کر رہا، ملکی مسائل کی وجہ سے لیڈرشپ کے مشترکہ ناکامی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس ملک میں انتشار ہو اس کی دنیا میں کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے، جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوں گے تب تک مسائل نہیں حل ہو سکتے۔ کہنا تھا کہ آج معیشت کی حالت کیا ہے اور ہماری ترجیحات کیا ہیں، 75 سال گزرنے کے باوجود ہم مسائل کو حل نہیں کر سکے، چیزوں کو وقت کے ساتھ درست کرنا پڑے گا، ایک دم سب چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ آج نیب کی وجہ سے حالت یہ ہے کہ سیکرٹری وزیر اعظم کو کہتا ہے کہ سمری نہیں بنا سکتا، نیب پکڑ لے گا، ہم آج تک رولز آف بزنس تبدیل نہیں کر سکے، سیکرٹری نیب سے خوف زدہ ہے تو نظام کیسے چلائیں گے، ہم میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ رولز آف بزنس ہی تبدیل کر لیتے، سب چیزوں کو درست کرنا پڑے گا، یہ حکومت کی ناکامی ہے، وہ نہیں سمجھ سکی اس کی اصل ذمہ داری کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 84 ارب روپے کا آٹا تقسیم کیا گیا ہے، جو ایک مفت آٹا تقسیم کیا گیا ہے پچھلے 1 سے 1.5 ماہ کے اندر، اس کے اندر بھی 20 ارب سے زائد کی چوری جو ہے وہ ہوئی ہے۔ اب وہ انہوں نے اپنی حکومت کے اوپر ہی بیسیکلی جو ہے یہ بم پھاڑ دیا، انہوں نے کہا کہ جی یہ جو 84 ارب روپے کی اسکیم نکالی ہے نا، اس میں سے بھی 20 ارب روپے جو ہے یہ سب لوگ بیچ میں سے کھا گئے مل کر۔ کیا لوگوں کو عدالتوں سے انصاف مل رہا ہے؟ یہ کون سا انصاف کا نظام ہے؟ 20 سال سے کیسز پڑے ہوئے ہیں، ججز، سیاستدان، بیوروکریسی کو احساس کرنا ہوگا، جہاں سب سے آسان کام نہیں کرنا تو پھر ملک نہیں چلتے۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ عدلیہ کا کام آئین کی تشریح ہے، قانون بنانا نہیں ہے، قانون بنانا پارلیمنٹ کا کام ہے، عدلیہ کو اپنی ساکھ کو برقرار رکھنا ہوگا۔ آج لوگ سڑکوں پر عدلیہ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، ٹروتھ کمیشن بنایا جائے تاکہ پتہ چلے ملک میں کیا ہوتا رہا۔ الیکشن چوری ہوا اور توقع رکھتے ہیں کہ ملک ترقی کرے گا، ایسٹ پاکستان میں کیا ہوا، ہم نے سبق حاصل کیا۔ آج کابینہ اور سیکٹریز فیصلے کرنے سے گھبراتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی اب تک پاکستان میں جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں تمام کے تمام الیکشن جو ہیں وہ چوری ہوئے ہیں اور اپنی مرضی سے حکمرانوں کو مسلط کیا گیا ہے۔ اب کون اپنی مرضی سے حکمرانوں کو مسلط کرتا رہا ہے؟ ہماری اسٹیبلشمنٹ جنرل باجوہ صاحب کے دور میں نے کہا کہ جی یہ جنوری سے ہم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ہمارا کوئی کردار نہیں ہوگا، مطلب پچھلے 75 سال ہماری اسٹیبلشمنٹ ہی فیصلہ کرتی ہے کہ پاکستان میں کیا چلتا رہے گا، اور ابھی جو اس ٹائم پاکستان میں صورتحال بنی ہوئی ہے یہ وہ جماعتیں ہیں جو ایک ہفتے سے زیادہ ایک دوسرے کے گلے کو پہنچ جاتی تھی۔ کیا کیا نعرے ان لوگوں کے آپ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھیں، یوٹیوب کے اوپر دیکھیں، کیا کیا نعرے ایک دوسرے کے خلاف یہ لوگ نہیں لگاتے رہے، گلے پھاڑ دیں گے، ننگا کر دیں گے، ٹانگ دیں گے، گالیاں تک، گھر تک کے معاملات جو ہیں ایک دوسرے کے یہ سامنے لے کر آئے، ٹی وی کے اوپر عوام کے سامنے لے کر آئے، اور ابھی یہ سب جو ہے مل کر بیٹھے ہوئے ہیں، کون ان کو ملا کر بیٹھا ہوا ہے، کون ان سب کو چلا رہا ہے؟ تو یہ کیا ابھی بھی ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اے پولیٹیکل ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب اب عوام کو مل جانے چاہیے۔ 75 سال ہو گئے ہیں، بہت ہو چکا ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی اگر یہ لوگ تیار ہیں تو ہم ایک دن ملک میں الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر یہ صرف ٹریپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر یہ مذاکرات صرف ٹائم گین کرنے کے لیے کر رہے ہیں تو ایسا نہیں ہوگا۔ یہ انہیں ہمیں واضح جو ہے تاریخ دینی ہوگی، انہیں بتانا ہوگا کہ اسمبلی ہم کب توڑیں گے، اس کے بعد ہم ان سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر یہ صرف ٹائم گین کرنا چاہ رہے ہیں تو ایسے نہیں چلے گا۔ 14 مئی کو جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے اس کے مطابق پنجاب میں الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، تو اب یہ جو 2-4 دن ہیں جی اگلے، یہ بڑے اہم ہونے جا رہے ہیں، اور بڑی اچنبھے کی بات ہے کہ وفاقی حکومت کہتی ہے کہ جی جو پنجاب میں رات کو لاہور میں پرویز الہی صاحب کے گھر پر چھاپا مارا گیا اس کا ہمیں علم ہی نہیں تھا، ان کا جو دروازہ ہے وہ بختر بند گاڑی سے توڑا گیا۔ یہ ملک ہے جی پاکستان، دعا کی جا سکتی ہے اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ ابھی تک کے لیے اتنی، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔